यूनान के जनूबी जजीरे के करीब कश्ती को हादसा, 5 पाकिस्तानी शहरी जम भर डूबने वाली कश्ती से 39 अफराद को बचा लिया गया। लापता अफराद की तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का यूनान में जजीरे के करीब पाकिस्तानियों के जम भर होने पर इजहार अफसोस, तमाम ज़रूरी इकदाम उठाने की हिदायत। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, इंसानी स्मगलिंग अंदरनाक जुर्म है जिसकी वजह से कई अफराद की जानें जाती हैं और हर साल कई घर उजड़ जाते हैं। ऐसे वाक़यात तदारुक के लिए ठोस इकदाम उठाए जाएँ। वज़ीर-ए-आज़म की वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को वाक़े की इंक्वायरी रिपोर्ट जल्द पेश करने की हिदायत। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का पाकिस्तानी शहरियों के जम भग होने पर इजहार अफसोस। एडिशनल सेक्रेटरी दाखिला रिफत मुख्तार राजा की सरबराही में इंक्वायरी कमेटी तश्कील। तहरीक इंसाफ हुकूमत से जामे और गैर मशरूत मुज़ाकरात के लिए तैयार। मुज़ाकरात के दौरान कोई शर्त नहीं, मुतालबात ज़रूर रखे हैं। सियासी मसाइल का हल सियासी बैठक से ही होता है। बानी पीटीआई पहले भी कह चुके हैं कि मुज़ाकरात ज़रूर होने चाहिए, बस अब बहुत हो गया, मुल्क को बेहतरी की तरफ बढ़ना चाहिए। 9 मई के तमाम मुकदमात जारी हैं। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गोहर की मीडिया टॉक। हम असलहा लेकर निकलेंगे, दिखाएंगे भागता कौन है। अली अमीन गंडापुर की धमकियां। अगली दफ़ा हम पुरअमन वाली बात नहीं करेंगे, हम निकलेंगे और अमन के नारे के बगैर निकलेंगे, दिखाएंगे किसमें कितना दम है। हम फस्तायत और फिरौनियत का मुकाबला कर रहे हैं। फस्तायत में पाकिस्तान में आइन, कानून, अखलाकियात और इंसानियत को रोंदा हुआ है। वक्ती ताकत और इख्तियार से नज़रिए और हकीकी आज़ादी को दबा नहीं सकते। अवाम गिरबान से पकड़ कर निकालेंगे, तुम शाम को भूल जाओगे। अली अमीन गंडापुर का कोहाट में तकरीब से खिताब। छब्बीस नवंबर का एहतजाज, पीटीआई कारकुनों की रिहाई के बाद दोबारा गिरफ्तारी। इस्लामाबाद पुलिस ने मुकदमे से रिहा होने वाले मुतअद्दिद कारकुनान को जुडिशल कॉम्प्लेक्स के बाहर से फिर धर लिया। पीटीआई वकला ने दीगर रिहा होने वाले कारकुनों को जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर ही रोक लिया। पुलिस ने जज अबुल हसनात के रवाना होते ही जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर से भी पीटीआई कारकुनों को गिरफ्तार कर लिया। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद के जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने 81 मुल्जिमान को मुकदमात से बरी किया। थाना कुमरा के 54, आई-9 के 16 और थाना कोसार के 11 मुल्जिमान शामिल। थाना कोसार के 48 मुल्जिमान 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के सपुर्द। अवाम तहरीक इंतशार की अगली कॉल भी मुस्तरद करेंगे। पीटीआई वाले लाशें गिराकर उन पर सियासत करना चाहते हैं। उन्हें कभी अवाम जान माल की परवाह नहीं रही। पीटीआई का कोई एहतजाज कभी पुरअमन नहीं हुआ। मुसल्लह जत्थों से लैस होकर एहतजाज करना पीटीआई का वतीरा है। तहरीक इंतशार ने पिछली मरतबा भी जदीद असलहे, आंसू गैस, शेल और ग्रेनेड से लैस मुसल्लह जत्थों के साथ वफाक में लश्कर कशी की। तहरीक इंतशार के मुसल्लह जत्थों ने बिला इश्तियाल फायरिंग की। पीटीआई ने हमेशा रियासत और अवाम का नुकसान चाहा। 9 मई और 26 नवंबर मुल्क की तारीख के स्याह तरीन दिन है। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का अली अमीन गंडापुर के बयान पर रद्द-ए-अमल। मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर हुकूमत और JUI में डेडलॉक बरकरार। मदारिस रजिस्ट्रेशन से मुतालिक नए बिल पर बैकडोर राब्ते और मुशावरत जारी। मौलाना अपने मौक़िफ़ पर कायम, हुकूमत की काल करने की कोशिशें। 17 दिसंबर को दीनी मदारिस के रजिस्ट्रेशन बिल की मंजूरी का इम्कान। वज़ीर-ए-आज़म ने पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाने की एडवाइस सदर मुमलिकत को भिजवा दी। वज़ीर-ए-आज़म ने मुश्तरका इजलास 17 दिसंबर को दिन 11 बजे बुलाने की एडवाइस भेजी। मुश्तरका इजलास में दीनी मदारिस समेत 8 बिल्स की मंजूरी मुतवक्किल। मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर हुकूमत और JUI में डेडलॉक बरकरार। मदारिस रजिस्ट्रेशन से मुतालिक नए बिल पर बैकडोर राब्ते और मुशावरत जारी। मौलाना अपने मौक़िफ़ पर कायम, हुकूमत की कायल करने की कोशिशें। 17 दिसंबर को दीनी मदारिस के रजिस्ट्रेशन बिल की मंजूरी का इम्कान। वज़ीर-ए-आज़म ने पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाने की एडवाइस सदर मुमलिकत को भिजवा दी। वज़ीर-ए-आज़म ने मुश्तरका इजलास 17 दिसंबर को दिन 11 बजे बुलाने की एडवाइस भेजी। मुश्तरका इजलास में दीनी मदारिस समेत 8 बिल्स की मंजूरी मुतवक्किल।
مدارس بل کی عدم منظوری جے گئے رہنما حافظ حمداللہ برہم مدارس بل پر صدر کے اعتراضات کے بعد بلی تھیلے سے باہر آ گئی۔ اعتراضات سے ثابت ہوا کہ اصل مقصد مدارس کو فیٹف کے حوالے کرنا ہے۔ ثابت ہو گیا پارلیمنٹ پاکستان کی نہیں فیٹف کی پارلیمنٹ ہے۔ قوم پر واضح ہو گیا کہ پارلیمنٹ قانون سازی میں آج بھی آزاد نہیں۔ ایوان صدر کے بابو نے سوسائٹیز ایکٹ پڑھا ہی نہیں ورنہ اعتراضات اٹھانے کی نوبت ہی نہ آتی۔ حافظ حمداللہ کا بیان۔ حکومت نے بل پر صدر کے اعتراضات قانونی اور آئینی قرار دے دیے۔ اعتراضات میں FATF کا ذکر ہے، نہ ہی کوئی تعلق۔ قانونی اور آئینی معاملات پر سیاست کرنا کسی کے حق میں نہیں۔ قانون سازی کا طریقہ کار آئین میں واضح ہے۔ صدر نے آئینی اعتراضات لگائے ہیں، ان کی تصدیق بھی آئینی طور پر پارلیمان سے ہونی ہے۔ معاملے پر غیر ضروری بیان بازی صدر اور پارلیمنٹ کے اختیارات کو ختم بنانے سے گریز کرنا چاہیے۔ وزیر اطلاعات عطا طاہر کا حافظ حمداللہ کو جواب۔ JUI نے سوسائٹیز رجسٹریشن بل پر خیبر پختونخوا میں قانون سازی کے لیے PTI سے مدد مانگ لی۔ جمعیت علماء اسلام اور PTI کے درمیان رابطہ، اسد کیسر اور سینیٹر کامران مرتضیٰ کے درمیان ملاقات، سیاسی صورتحال اور سوسائٹیز رجسٹریشن ترمیمی بل سے پیدا صورتحال پر مشاورت۔ مرکز سے منظور بل کا دائرہ کار صرف اسلام آباد تک ہوگا۔ PTI مدد کرنا چاہتی ہے تو سوسائٹیز رجسٹریشن ترمیمی بل پر KP اسمبلی میں قانون سازی کرے۔ کامران مرتضیٰ کی اسد کیسر سے گفتگو۔ کامران مرتضیٰ نے PTI رہنماؤں کے مدارس بل سے متعلق متضاد بیانات کی نشاندہی بھی کی۔ ایک سیاسی جماعت ملک کے خلاف، ملک کے اداروں کے خلاف، ملک کی فوج کے خلاف جس قسم کا زہر اگل رہی ہے، 9 مئی کو جو کچھ ہوا اس کا کوئی بندہ تصور نہیں کر سکتا کہ کسی ملک کے اندر، چاہے وہ جمہوریت ہو چاہے وہ ڈکٹیٹرشپ ہو، کہ کوئی ملک کسی کو اجازت دے گا کہ وہ اپنے ملک کی فوج کی چھاؤنیوں میں جا کے فساد پھیلائیں، انتشار پھیلائیں اور حملے کریں۔ معاملات نفرت اور جھگڑوں سے نہیں مذاکرات سے حل ہوتے ہیں۔ بانی PTI نے نفرت کے بیج بوئے۔ ایک آدمی پاکستان کی سیاست میں زہر اگلنے اور نفرت بھرنے والا ہے۔ ہر کسی کی پگڑی اچھالنے والا آج اڈیالہ جیل میں نشان عبرت ہے۔ ایک سیاسی جماعت کا ایجنڈا فقط ملکی اداروں کے خلاف زہر اگلنا ہے۔ 9 مئی کو جو کچھ ہوا وہ تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا۔ 9 مئی کے ملزمان سزا کے حقدار ہیں۔ ملک کو انتشار نہیں، استحکام کی ضرورت ہے۔ 2018 میں ایک اناڑی کو پاکستان کے چابی دی گئی۔ اس اناڑی نے معیشت برباد کر کے مہنگائی کی شرح میں تاریخی اضافہ کر دیا۔ PTI دور میں ملک کی معیشت تباہ ہو گئی۔ تبدیلی سرکار نے زراعت کو بھی برباد کر کے رکھ دیا تھا۔ احسن اقبال کا تقریب سے خطاب۔ ICC چیمپئنز ٹرافی، PCB اور BCCI کے درمیان معاملات طے پا گئے۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان چیمپئنز ٹرافی کے معاملے پر تمام پیچیدگیاں ختم ہو گئیں۔ ICC کی جانب سے باقاعدہ اعلان آج یا کل کیے جانے کا امکان۔ چیمپئنز ٹرافی پاکستان کے پیش کردہ فرجن فارمولے کے تحت ہوگی۔ بھارتی ٹیم چیمپئنز ٹرافی میں اپنے میچز دبئی میں کھیلے گی۔ بھارت کے چیمپئنز ٹرافی کے سیمی فائنل اور فائنل میں پہنچنے کی صورت میں دونوں میچز دبئی میں کھیلے جائیں گے۔ T20 ورلڈ کپ 2026 میں پاکستان اپنے میچز کولمبو میں کھیلے گا۔ پاکستان 2027 کے بعد ICC وومنز ٹورنامنٹ کی میزبانی کرے گا۔ پاکستان کو کوئی اضافی رقم نہیں ملے گی۔ اسرائیل کے شام میں متعدد مقامات پر مزید 60 فضائی حملے، بیماری سے بڑے جانی اور مالی نقصان کا خدشہ۔ اسرائیلی فوج نے 5 گھنٹے میں 61 میزائل داغے۔ دمشق میں 4 ڈویژن کے ہیڈ کوارٹر اور قریبی علاقوں میں بمباری، ریڈار سسٹم اور فوجی اسلحہ ڈپو تباہ کر دیا گیا۔ شام کی صورتحال پر اردن میں عرب لیگ کا ہنگامی اجلاس، اسرائیلی در اندازی کی مذمت۔ اسرائیل کی غزہ میں جاری اسکولوں اور پناہ گاہوں پر بمباری، مزید 55 فلسطینی شہید، متعدد زخمی ہو گئے۔ غزہ کو ملبے کے ڈھیر میں تبدیل کرنے والی صہیونی فوج کے بچ جانے والے گھروں پر بمباری، جبالیہ میں ایک ہی خاندان کے 4 افراد شہید۔ غزہ کے شمال مشرق میں اسکول پر بمباری سے 7 بچے شہید اور متعدد زخمی ہو گئے۔ اسرائیل فوج کا شمالی غزہ میں کمال الدوان ہاسپٹل پر حملہ، طبی عملہ زخمی، ایمبولینس تباہ۔
اور پاک جنوبی افریقہ T20 سیریز کا تیسرا اور آخری میچ بارش کے باعث منسوخ. مسلسل بارش کی وجہ سے میچ کا ٹاس بھی نہ ہو سکا. جنوبی افریقہ نے 3 میچز کی سیریز 2-0 سے جیت لی. پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان 3 ون ڈے میچز کی سیریز کا پہلا میچ 17 دسمبر کو کھیلا جائے گا.